अस्सलाम वालेकुम। आज की हमारी ये वीडियो हर उस पाकिस्तानी शहरी के लिए बहुत अहम होने लगी है जिसका बैंक अकाउंट है या कोई प्रॉपर्टी ख़रीदना चाहता है या कोई गाड़ी की रजिस्ट्रेशन करवाना चाहता है या ऐसा फ़र्द जो इन फ्यूचर अपनी फाइनेंशियल इश्यूज़ को कम करना चाहता है, तो उसके लिए ये वीडियो बहुत ज़रूरी है, वो एंड तक लाजमी देखें। क्योंकि अगर आप नॉन फाइलर हैं तो आप हर साल गवर्नमेंट को हज़ारों नहीं लाखों में आप उसको टैक्स अदा करते हैं, जो कि एक बंदा फाइलर है उससे ज़्यादा आप गवर्नमेंट को टैक्स अदा करते हैं नॉन फाइलर रह के। लेकिन यहाँ पे आपके लिए गुड न्यूज़ ये है कि 2026 में जो गवर्नमेंट ने फाइनेंस बिल 2026 को पेश किया है, उसमें आपका फाइलर होना बहुत ही आसान हो गया। बस आपको सही तरीका पता होना चाहिए। आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि फाइलर आपने कैसे होना है, आपको फाइलर होने के क्या क्या बेनिफिट्स हैं, और अगर आप फाइलर होंगे तो एफबीआर आपको क्या क्या रिलीफ दे सकता है, और अगर आप नॉन फाइलर हैं तो एफबीआर आपको किस तरह डील करता है। सबसे पहले आपको जानना चाहिए कि आयरस अकाउंट कैसे बनता है, आपका एनटीएन कैसे बनता है, आप अपनी टैक्स रिटर्न कैसे फाइल कर सकते हैं। और आज हम देखेंगे कि क्या क्या आप छोटी छोटी जो गलतियां करते हैं उसकी वजह से एफबीआर जो आपको नोटिस देता है उससे कैसे बच सकते हैं। इसलिए आपने वीडियो को एंड तक लाजमी देखना है, क्योंकि अगर आप छोटी सी भी गलती करेंगे तो इन फ्यूचर आपको वो बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है आपका। सबसे पहले हम बेसिक बात करते हैं कि पाकिस्तान में फाइलर किस शख्स को कहा जाता है। फाइलर उस शख्स को कहा जाता है कि जो कि एफबीआर को अपनी डिटेल देता है, अपनी इनकम सोर्सेज जितने भी हैं, कि वो कहाँ से कितनी कमाई कर रहा है, उसका बिज़नेस क्या है, वो सैलरी पर्सन है, उस सारी की सारी डिटेल और रिटर्न फॉर्म की शक्ल में एफबीआर को देता है। उसको हम फाइलर कहते हैं। और जब आप रिटर्न एनटीएन बन जाता है, आपका रिटर्न जमा करवा देते हैं, तो आपका नाम एटीएल जो एक्टिव टैक्स पेयर लिस्ट है उसमें ऐड कर दिया जाता है। और जब आपने अपनी रिटर्न जमा करवा दी, आपका एनटीएन बन गया, आपने जितनी भी एसेट्स आपके हैं, आपकी इनकम है, उसकी सारी की सारी डिटेल आपने रिटर्न की शक्ल में एफबीआर को दे दी, तब आप खुद को फाइलर कह सकते हैं। तो अब आप सोचते होंगे आपको फाइलर होने का क्या क्या बेनिफिट है। तो आपको याद रखना चाहिए कि आपको फाइलर होने के बहुत से बेनिफिट हैं। सबसे पहले हर बंदे का एक बैंक अकाउंट है, उसने रोज़ाना कुछ ना कुछ ट्रांजैक्शन करनी होती है। अगर आप फाइलर हैं और ट्रांजैक्शन करते हैं तो आप गवर्नमेंट को कम टैक्स अदा करेंगे। और इसी तरह अगर आपने कोई गाड़ी वगैरह ख़रीदनी है तो आपको टोकन में और इसके रजिस्ट्रेशन में जो एक बंदा फाइलर है उसको बहुत ज़्यादा गवर्नमेंट ने रिलीफ दे दिया है। और इसी तरह प्रॉपर्टी अगर आप ख़रीदते हैं या सेल करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा टैक्स अदा करना पड़ता है, क्योंकि उसका विद होल्डिंग टैक्स होते हैं, एफबीआर के टैक्सेस होते हैं। अगर आप फाइलर होंगे तो वो आपको टैक्स अदा नहीं करने पड़ेंगे। लेकिन अगर नॉन फाइलर होंगे तो आपको अपने फाइलर के हिसाब से 9 गुना, 8 गुना, 7 गुना आपको ज़्यादा टैक्स देना पड़ेगा। और इसी तरह अगर आप सोशल मीडिया पे अपने वीडियोस बनाते हैं, यूट्यूब पे बनाते हैं या कोई ऐसा काम करते हैं जिससे आपको सोशल मीडिया से इनकम आ रही है, तो अगर आप फाइलर होंगे तो आपकी जो पेमेंट होगी वो ज़्यादा कटौती नहीं होगी, गवर्नमेंट को ज़्यादा टैक्स नहीं जाएगा, आपकी पेमेंट आपको मिल जाएगी। जैसे कि आप सबको पता होगा फेसबुक ने मोनेटाइजेशन ऑन कर दिया, लेकिन जब आप मोनेटाइजेशन आपकी ऑन हो जाएगी तो आपके लिए फाइलर होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप फाइलर ना होंगे, नॉन फाइलर होंगे, तो वो आपकी जो पेमेंट होगी वो आप विड्रा नहीं कर सकेंगे। तो अब हम प्रैक्टिकल की तरफ आते हैं कि आप एफबीआर में अपनी रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले आपने गूगल पे एफबीआर का जो पोर्टल है उसको ओपन करना है, और आपने गूगल पे आयरस जो पोर्टल है उसको सर्च करना है। तो वहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन और अन रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिलेगा। तो उसके बाद आपने जो बेसिक अपनी इंफॉर्मेशन है वो एंटर करनी है। बेसिक जो इंफॉर्मेशन है उसमें क्या आता है, आपका आईडी कार्ड आता है, आपका मोबाइल नंबर आता है, आपकी जीमेल आती है। लेकिन ये तीनों आपके नाम पे होनी चाहिए, किसी और के यूज़ में नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जब आप एंटर करेंगे तो वहाँ से आपके जीमेल पे भी एक कोड जाता है और आपका जो मोबाइल नंबर है उस पर भी एक कोड जाता है, जो आपने वापस दोबारा पोर्टल पे एंटर करना होता है। क्योंकि जब आप कोड एंटर करते हैं तो आपका जो अकाउंट है वो बन जाता है, उनकी वेरिफिकेशन जो उन्होंने कोड आपको सेंड करके की थी वो कंप्लीट हो जाती है, और फाइनली आपका आयरस पोर्टल पर अकाउंट बन जाता है, और इसके साथ ही आपका एनटीएन नंबर बन जाता है। और यहाँ पे एक बहुत बड़ी गलतफहमी होती है कि हमारा एनटीएन नंबर होता क्या है।
لیکن جو آپ کا آئی ڈی کارڈ ہوتا ہے وہی آپ کا NTN نمبر ہوتا ہے۔ اور اس کے بعد جو سٹیپ آتا ہے وہ آتا ہے آپ نے ریٹرن جمع کرنی ہے۔ یہ بہت ہی امپورٹنٹ سٹیپ ہے، اگر آپ اس کو نہ کریں گے تو FBR آپ کو نوٹس سینڈ کر سکتی ہے، آپ کو جرمانہ بھی ہو سکتا ہے، لہٰذا آپ نے اپنی ریٹرن لازمی جمع کروانی، کیونکہ یہ بہت کامن مسٹیک کرتے ہیں کہ آپ لوگ صرف NTN اپنا بناتے ہیں، ریٹرن جمع نہیں کرتے۔ آپ یہ سوچ لیتے ہیں کہ آپ کا NTN بن گیا، آپ FBR کے جو ٹیکس کی ریکوائرمنٹ ہے فائلر کی وہ آپ نے پوری کر لی ہے، لیکن وہ آپ کی پوری نہیں ہوتی کیونکہ آپ نے ریٹرن جمع نہیں کروائی۔ اور اب یہاں پہ جب آپ ریٹرن جمع کرتے ہیں، یہاں پہ زیادہ لوگ جو کامن مسٹیک کرتے ہیں وہ یہ کرتے ہیں کہ آپ سارے کے سارے اپنے جو ایسٹس ہوتے ہیں، آپ کے نام پہ جو گاڑی ہے، آپ کے نام پہ کوئی پراپرٹی ہے، پلاٹ ہے، چاہے وہ کمرشل ہے، زرعی ہے، اس کو آپ شو نہیں کرتے FBR پہ۔ لیکن جب FBR کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کے نام پہ یہ ساری پراپرٹیز ہیں تو بھی وہ آپ کو فائن کر سکتی ہیں، آپ کو نوٹس ایشو کر سکتی ہے۔ ایٹ دا اینڈ ہم وہ ڈسکس کرتے ہیں کہ جو کہ ہر بندہ مسٹیک کر دیتا ہے کہ آپ اپنی جب ریٹرن جمع کرواتے ہیں تو آپ اپنی انکم شو نہیں کرتے، زیرو کر دیتے ہیں، کیونکہ جب آپ ریٹرن جمع کرتے ہیں آپ کے بینک میں جتنی بھی اماؤنٹ ہے وہ آپ غلط وہاں پہ اپڈیٹ کرتے ہیں۔ جب FBR آپ کے اکاؤنٹ کی سٹیٹمنٹ حاصل کرتے ہیں تو وہاں پہ ٹرانزیکشن زیادہ ہوتی ہے، آپ نے کم شو کی ہوتی ہے، تو اس وجہ سے بھی آپ کو بہت زیادہ نوٹسز آ سکتے ہیں، پلنٹیز ہو سکتی ہیں آپ کو۔ ساتھ آپ یہ بھی مسٹیک کر دیتے ہیں کہ آپ کی جو گاڑی ہے، آپ کے نام پہ جو وہیکلز ہیں جتنی بھی ہیں وہ بھی آپ شو نہیں کرتے۔ لیکن آج کل کچھ لوگ خود ہی ٹرائی کرتے ہیں، اپنا NTN نمبر بنانے کی ٹرائی کرتے ہیں، اپنی ریٹرن جمع کروانے کی ٹرائی کرتے ہیں، لیکن ان کا NTN تک تو وہ ٹھیک ہے، NTN اپنا بنا لیتے ہیں، لیکن جب وہ ریٹرن جمع کرواتے ہیں تو وہاں پہ وہ بہت زیادہ مسٹیک کرتے ہیں، اپنے ہر ایسٹس کو جس حساب سے FBR کو شو کرنا ہوتا ہے وہ شو نہیں کرتے، جس کی وجہ سے ان کو بہت زیادہ پلنٹیز ہوتی ہیں، ان کے بینک اکاؤنٹ بند ہو سکتے ہیں، کیونکہ جو آپ کے فائلر ہونے میں جو امپورٹنٹ سٹیپ ہے نا وہ صرف آپ کی ریٹرن جمع کروانے کا ہوتا ہے۔ اگر آپ نے ٹھیک ریٹرن جمع کروا دی تو سمجھیں کہ آپ نے FBR کو جیت لیا، FBR آپ کو تنگ نہیں کرے۔ اور یہاں پہ سب سے جو امپورٹنٹ بات ہے کہ 2026 کا جو فنانس بل ہے اس میں اگر گورنمنٹ آپ کو کوئی ڈیٹ اناؤنس کرتی ہے، اس ڈیٹ میں اگر آپ خود کو فائلر نہیں کرتے، لیٹ فائلر کرتے ہیں، چاہے وہ ایک ہی دن ہے، تو آپ کو 25,000 گورنمنٹ کو ٹیکس ادا کرنا پڑے گا، جو کہ ہر عام بندہ افورڈ نہیں کر سکتا۔ تو لہٰذا جو گورنمنٹ نے آپ کو ڈیٹ دی ہے اسی کے اندر آپ نے خود کو فائلر کرنا ہے اور آپ کو اپنے آپ کو اضافی ٹیکسز سے بچانا ہے۔ اور یہاں پہ ایک بات بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ نے کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم نے 1 سال اپنی ریٹرن جمع کروا لی ہے، اب ہمیں جو نیکسٹ ایئر ہے اس میں اپنی ریٹرن جمع کروانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن یہ بہت بڑا ایک مسکنسیپٹ ہوتا ہے۔ اگر آپ نے ایک دفعہ ریٹرن اپنی جمع کروا لی ہے تو ہر سال کے سال آپ نے اپنی نئی اپڈیٹ اپنے جو ریٹرن ہے وہ جمع کروانی ہوتی ہے، کیونکہ آپ سال کے اندر کچھ پراپرٹیز خریدتے ہیں یا آپ گاڑی خریدتے ہیں یا کوئی اور ایسی کوئی رجسٹریشن کرتے ہیں یا بزنس اپنا کوئی اپنا بزنس سٹارٹ کرتے ہیں، تو اس کو آپ نے لازمی ہر سال ایڈ کرنا ہوتا ہے اس میں، پھر آپ فائلر ہوتے ہیں، پھر آپ FBR کے جو سکنجہ ہے اس سے آپ بچ سکتے ہیں، ورنہ FBR آپ کو چھوڑے گا۔ تو لہٰذا اگر آپ کو کوئی فائلر ہونے میں ایشوز ہیں، اپنی ریٹرن جمع کروانے میں کوئی ایشوز ہیں تو آپ ہم سے رابطہ کرتے ہیں، ہم آپ کو پورا گائیڈ کریں گے۔ تھینک یو۔